गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम। सुबह से आगे मैं आपको कहेंगे खुश आमदीद। मेरे साथ है मोहम्मद शुएब, मेरे साथ है सबीन फारूक। गुड मॉर्निंग। मुस्कुराइए और अपने दिन का आगाज कीजिए, नो मैटर व्हाट। आई रिपीट, नो मैटर व्हाट। समटाइम्स हालात ऐसे होते हैं, वाकयात ऐसे होते हैं, माहौल ऐसा होता है, जज्बात ऐसे होते हैं, कुछ भी हो सकता है, मूड पे आपका उसका इम्पैक्ट होता है, बट उसको साइड पे रखकर आपने दिन का आगाज कोशिश करने के अच्छा करना। हाँ, बहुत अच्छा करना जी। नेगेटिविटी अपने माइंड से निकालें, जस्ट पॉजिटिव सोचें, आगे का सोचें, अच्छा सोचें। हाँ, अच्छा होगा। exactly. गुमान अच्छा होना चाहिए। अच्छा गुमान होना चाहिए। हाँ। अच्छी बात से अगर हम आगाज कर लें जरूर। आज आप वैसे मैं सुबह देख रही थी कि अशफाक साहब को पढ़ रहे थे। हाँ, अशफाक साहब कुछ मैं बातें पढ़ रहा था, मैंने सोचा कि एक बात मैं शेयर करूँ आज उनकी। तो उन्होंने कहा था कि एक बात जिंदगी भर याद रखना कि धोखा मत देना। उन्होंने कहा जो धोखा है ना, उसको अपने ठिकाने से बहुत मोहब्बत होती है, और जो धोखा है फिर वो वापस अपने ठिकाने की तरफ आता है। यानी आज जो धोखा दिया जाएगा वो कल वापस आपके पास ही आएगा। तो सरस सी कोशिश करनी है कि ऐसा कोई एक्ट ना हो, ऐसी कोई बात ना हो जिसमें धोखे का आंसर भी हो। चूंकि धोखा जो दिया जाएगा, फिर कह रहा हूँ, उसको अपने ठिकाने से बहुत मोहब्बत होती है, उसमें जान बहुत होती है, बहुत एनर्जी होती है, वापस आता है। हाँ, वो वाली बात होती है, दुनिया मकफाते अमल है। इस चीज के ऊपर आपको बिलीव होना चाहिए, जैसा आप करते हैं वैसा आपके साथ हो सकता है। तो वही वाली बात जो हमने दिन का आगाज भी किया, नो मैटर व्हाट, पॉजिटिव रहें, पॉजिटिविटी को अपनाएं, लोगों के लिए अच्छा सोचें, पॉजिटिव सोचें और खुद भी पॉजिटिव, तो आपके साथ ऑटोमेटिकली अच्छा होता रहेगा। ऐसा नहीं होता कि कोई शख्स अच्छा करे और उसके साथ बुरा हो। नहीं, अच्छा करेंगे आप, आपके साथ भी अच्छा। समटाइम्स ऐसा होता है, सबीना आप अच्छा करते हैं लेकिन बुरा होता है, लेकिन उसमें भी कोई ना कोई सबक होता है, मसलिहत होती है। ये बात हम सारी इसलिए कर रहे थे क्योंकि अशफाक अहमद साहब की आज बर्थडे है, यौम पैदाइश है उनका। नामवर अदीब, दानिश्वर, ब्रॉडकास्टर अशफाक अहमद, आज उनका यौम पैदाइश मनाया जा रहा है। 22 अगस्त 1925 फिरोजपुर में पैदा हुए और दयाल सिंह कॉलेज और ओरिएंटल कॉलेज लाहौर में तदरीस के फ़राइज़ अंजाम दिए। 1967 में मरकज़ी उर्दू बोर्ड के डायरेक्टर मुकर्रर हुए। वो सदर जनरल ज़ियाउल हक के दौर में वफाकी वज़ारत तालीम के मुशीर भी मुकर्रर किए गए, जबकि 1966 से 1992 तक उर्दू साइंस बोर्ड के डायरेक्टर जनरल भी रहे। अशफाक अहमद उन नामवर अदीबों में शामिल हैं जो क़याम पाकिस्तान के फ़ौरन बाद अदबी उफ़क़ पर नुमायाँ हुए, और 1953 में उनका अफसाना गडरिया उनकी शोहरत का बाइस बना। दास्तान गो और लैलो नहार नामी रिसालों के मुदीर रहे, और उनके अफसानवी मजमूए एक मोहब्बत, 100 अफसाने, उजले फूल, फुलकारी और बहुत से अफसाने ऐसे जो कि पढ़ने वालों में बेहद मकबूल हुए। और जिस तरह कुछ नाम और लें तो सफ़र दर सफ़र, खेल कहानी, एक मोहब्बत, 100 ड्रामे और तोता कहानी, ये इनकी नुमायाँ तसनीफ़ हैं। 1965 में रेडियो पाकिस्तान लाहौर पर एक हफ्तावार फीचर प्रोग्राम तलकीन शाह के नाम से उन्होंने करना शुरू किया और था। इस तरह तो मुझे ये लगता है कि हम जितना उनके बारे में बताते जाएं शोएब, वो उतना कम है, क्योंकि क्या उनकी बात थी, क्या उनका काम था, स्पेशली उनकी ज़ुबानी गुफ्तगू का अंदाज। एग्जैक्टली। सो वो जितनी बात की जाए उतना कम है, लेकिन आज हम सब जो हैं वो उनको याद कर रहे हैं और उनकी बातें आज भी हमारे साथ जिंदा है। बिल्कुल, एक सिर्फ बहुत बात जरूर। पीटीवी पे उनका प्रोग्राम ज़ाविया, हाँ, बहुत मकबूल, वो बहुत मकबूल। और हुकूमत पाकिस्तान ने सदारती तमगा पर हुस्न कारकर्दगी, सितारे इम्तियाज, हिलाल इम्तियाज के एजाज़ात से उनको नवाजा था। एग्जैक्टली। चलिए आगे बढ़ते हैं जी, और अब बात करते हैं पाकिस्तान की, पाकिस्तान के मौसम की। तो आज रहेगा मौसम कैसा, ये जरा बता दीजिए। अभी बताते हैं जी आज का मौसम कैसा रहेगा। आपके दिल के मौसम की बात नहीं करी, पाकिस्तान के एक्चुअल मौसम की बात करी हूँ। सबसे पहले इस्लामाबाद की बात करेंगे। इस्लामाबाद में कम से कम 24, ज़्यादातर 34 डिग्री सेंटीग्रेड, लाहौर में कम से कम 27, ज़्यादा 34 डिग्री सेंटीग्रेड, कराची में कम से कम 28, ज़्यादा 34 डिग्री सेंटीग्रेड, पेशावर में कम से कम 26, ज़्यादा से ज़्यादा 31 डिग्री सेंटीग्रेड है। कोयटा में कम से कम 17, ज़्यादा से ज़्यादा 26 डिग्री सेंटीग्रेड है। ये जी आज का मौसम। आज वैसे बारिश के फिलहाल के लिए कोई पेशन गोई मुझे ऐसा अभी फिलहाल तक के लिए मेरे तक नहीं पहुंची। आप तक नहीं पहुंची, लेकिन वो जो कह रहे थे सबीन के 24 तक बारिश होगी, सिस्टम कहाँ गया? नहीं, वो तो एक, अरे तो देखिए आज नहीं हुई ना अभी सुबह से, सिर्फ कल भी तो देखें हर रोज सुबह बारिश हो रही है, दिन में किसी भी वक्त शुरू हो जाती है। सो वो तो यू नेवर नो ना। अच्छा, लेकिन जो बारिश के मनाजिर हम अब दिखाने वाले हैं ना, वो बहुत प्यारे मनाजिर हैं। बिल्कुल। मक्का मुकरमा की बात हम कर लेते हैं। मूसलाधार बारिश वहाँ पर हुई है, और जो उम्रा ज़ायरीन थे वो बारिश के दौरान भी तवाफ करते रहे, इबादत में मसरूफ़ रहे। आपको मनाजिर भी हम दिखाते हैं। और इसके साथ साथ क्लॉक टावर की बात करें, वहाँ पर आसमानी बिजली गिरी है, यह खबर भी सामने आई। सऊदी महकमा मौसमियात ने मजीद बारिश की पेशगोई भी की है।
بہت کم بارشیں ہوتی ہیں مکہ میں, اور وہ لوگ جو جاتے ہیں وہاں پر اور بارش کو جب ایکسپیرینس کر لیتے ہیں تو لوگ یہ کہتے ہیں بڑے خوش نصیب لوگ ہیں کہ ان کے ہوتے ہوئے جو ہے وہاں پر بارش ہوگی ہے. اور ظاہر ہے گرمی کی شدت وہ ساری چیزیں تو اپنی جگہ ہوتی ہے, بٹ موسم بھی خوشگوار ہونا, اللہ کی رحمت نازل ہونا, تو ظاہر ہے مطلب آپ ڈبل ایک طرح سے محظوظ ہو رہے ہوتے ہیں. ایبسلیوٹلی. تو یہ تھا موسم مکہ کا. آگے بڑھتے ہیں اور اب بات کرسٹیانو رونالڈو کی. نیا ریکارڈ قائم کیا ہے, انہوں نے کل سے اس پر بہت ڈسکشن ہو رہی ہے کہ یوٹیوب چینل کی. ہاں, آپ نے کسی میچ کے پرسپیکٹیو سے نہیں کیا, آپ کو بتاتے چلیں کہ جناب انہوں نے رونالڈو نے اپنے یوٹیوب چینل پر صرف 1.5 گھنٹے میں 10 لاکھ سبسکرائبرز انہوں نے حاصل کر کے ورلڈ ریکارڈ بنا دیا انہوں نے. یہی نہیں, ان کے جو سبسکرائبرز ہیں ان کی اگر بات کی جائے تو بہت تیزی سے ابھی بھی بڑھ رہی ہے. صرف یہ تو ہم نے صرف 1.5 گھنٹے کی بات بتائی تھی, اور ابھی کی بات اگر کریں تو وہ 11 ملین سے بھی زیادہ کا ہنسا پار کر گئے, بلکہ 11 نہیں, اب اس وقت کی بات کریں تو 13 سے بھی اوپر جو ہے وہ 13 ملین سبسکرائبرز ان کے ہو چکے ہیں. ریکارڈ وقت میں سبسکرائبرز کی تعداد حاصل کر کے انہوں نے تاریخ تو رقم کی ہے. اور اس سے قبل اگر ہم اس تاریخ کی بات کریں, تیز ترین 10 لاکھ سبسکرائبرز حاصل کرنے کا جو ریکارڈ ہے وہ جنوبی کورین گلوکارہ جینی کیم کے پاس تھا, اور جینی کیم نے جو ہے یہ ریکارڈ حاصل کیا تھا, لیکن ان کا جو ریکارڈ تھا وہ آئی تھنک 7 گھنٹوں میں یہ انہوں نے مکمل کیا تھا 10 لاکھ سبسکرائبرز والا. لیکن ابھی اگر ہم دیکھیں تو ظاہر ہے یہ کرسٹیانو رونالڈو ہیں. رونالڈو ہے, ایسا کیسے نہ ہوتا ہے, ویسے ہے نا, ویسے کسی اچنبے کی بات ہونی نہیں چاہیے ہمارے لیے. بالکل ان ایکسپیکٹڈ, بیکاز وہ صرف ایک اناؤنسمنٹ کر دیں اپنے انسٹاگرام پہ اور وہ بتا دیں صرف کہ یوٹیوب لکھ دیں تو لوگ ان کو سرچ کرنا شروع کر دیں گے اور سبسکرائب کریں گے ان کا چینل. چلیں آگے بڑھتے ہیں جی, اور بات کرتے ہیں اب میوزک کی. اچھا, ایک میوزک بھی ایسا ہاں جس کی دھوم جو ہے وہ شعیب ہر جگہ پر ہے. اچھا, علی ظفر کی پروڈکشن میں تیار کیا ہوا یہ گانا ہے, اور جس کا نام ہے رم جھم ساون برسے. ٹھیک ہے, اور لوگ اس کو اتنا پسند کر رہے ہیں, بڑا میٹھا سا یہ گانا ہے. سندھ کی ابھرتی ہوئی گلوکارہ نرملا کی اگر ہم بات کریں تو انہوں نے ان کی خوبصورت آواز میں اس کو ریکارڈ کیا گیا ہے, اور اس کی خاص بات یہ ہے کہ اس میں اے آئی ٹیکنالوجی کا استعمال کیا گیا. ویڈیو جو ہے وہ اے آئی ہے. ایگزیکٹلی, اے آئی کی مدد سے اس ویڈیو کو جو ہے وہ تیار کیا گیا ہے. اور اس کے علاوہ جی نرملا مغانی کی اگر بات کی جائے تو سندھ سے ان کا تعلق ہے, لوگ بہت پسند کر رہے ہیں ان کی آواز, کیونکہ کھری آواز ہے, کھری آواز. اب دیکھیں تھر سے ان کا تعلق ہے, اور بہت چیلنجز ان کو رہے ہوں گے, لیکن جس طرح سے اپنے پیشن کو پرسو وہ کر رہی ہیں تو اسی لیے یہ گانا بہت پسند بھی کیا جا رہا ہے. نرملا اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم نرملا, کیسی آپ؟ بہت شکریہ پروگرام میں ہمیں جوائن کرنے کے لیے. نرملا, ذرا اس گانے کے پروسیس کے بارے میں بتائیں, آپ کو کیسے اپروچ کیا گیا؟ جی وعلیکم السلام, آپ کیسے ہیں؟ یہ ہمارا تھا پلان کافی اچھے سے. تو سب سے پہلے اس حوالے سے صاحب سے 2 سال پہلے ملے تھے یہاں ان سے, اور پھر ان کے بعد مجھے علی بھائی سے کنیکٹ کروایا سبب نے. تو پھر ہماری بات چیت جو ہے شروع ہوئی اسی میوزک کے حوالے سے. تو کافی ساری میرے پاس بھی کمپوزیشن ان کو میں نے سنائی, اور ان میں سے انہوں نے یہ ایک چوز کی کہ یہ اچھی لگ رہی ہے, اس کا جو ہے میوزک بھی اچھا بن سکتا ہے. تو پھر وہیں سے ہم نے یہ جو ہے اس کا کام شروع کر دیا تھا. اسی ٹائم ہم نے آڈیو ٹریک کر دیا تھا, اور انہوں نے میوزک کیا علی بھائی نے. تو پھر ہم سوچ رہے تھے آہستہ آہستہ 2 سال مطلب ان کو لگ گئے جو بنا کے. تو بس یہ سانگ بھی تھوڑا سا ڈفرینٹ تھا, مختلف تھا, اور یہ راجستھان کا تھا, ہر لیگنس کا تھا. تو پھر ہم سوچتے 2 سال سے ہم سوچ رہے ہیں کہ اس کا کیا کرنا چاہیے. تو پھر علی بھائی نے شاید ان کے مائنڈ میں یہی پلان آیا کہ اس طرح کا ویڈیو ہونا چاہیے, اور کافی وہ اٹیچڈ ہو رہا ہے لنگویج کے ساتھ بھی ویڈیو. نرملا, یعنی 2 سال کا عرصہ لگ گیا اس سب میں؟ جی ظاہر یہ بہت لمبا عرصہ ہے کسی گانے کے لیے, اس کی کمپوزیشن کے لیے, اس کی تیاری کے لیے, اور پھر ڈیڈیکیٹڈ رہنا اتنے عرصے کے لیے کہ ہاں ہم نے اس کے اوپر کنسسٹنٹ رہنا ہے اور کام کرنا ہے. اچھا, آپ کا 2 سال تو آپ نے بتایا اوور آل, لیکن جو اوور آل لیرکس تھے وہ آپ کو کیسے لگے اس کے بارے میں بتائیں, اور علی ظفر کی سپورٹ کے بارے میں ضرور بتائیں, کس طرح سے انہوں نے آپ کو تھرو آؤٹ بیک اپ بھی کیا. جی ہاں, وہ سب ویڈیو پروڈکشن ان کی خود کی ہے, اور وہ جو یہ آئیڈیا بھی ان کا خود کا ہی سارا کچھ ہے, اور لیرکس جو ہے میں نے لکھا ہے, اس کی کمپوزیشن بھی میں نے کی ہے, اور سنگ بھی میں نے کیا ہے.
اچھا، اور ظاہر گانا آپ ظاہر پہلے سے گا رہی ہیں، بہت سی جگہوں پر ہم آپ کی آواز سنتے بھی ہیں، لیکن ظاہر یہ ایک بڑا پروجیکٹ ہے آپ کا جس کو ہم دیکھ رہے ہیں. تو نملا جب یہ تیار ہو گیا تو اس اور تیاری کے دوران بھی جب آپ کو یہ بتایا گیا اچھا اے آئی کا کانسیپٹ، آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی مدد سے ویڈیو، تو اس وقت آپ کیا سوچتی تھی کہ اچھا ہوگا، ڈاؤٹ تھا کوئی، کیا سوچتی تھی اس وقت؟ جی نہیں، وہ مجھے تو ان سے بڑی امید تھی کہ وہ کریں گے تو کچھ بڑا ہی کریں گے، کچھ ہٹ کے کریں گے، اور میرے مائنڈ میں اس طرح کا کچھ بھی نہیں تھا کہ یہ اس طرح کا ہو سکتا ہے. یہ ایک میرے لیے بھی ایک بہت بڑا جو ہے سرپرائز تھا، اور ان کے ہی مائنڈ میں تھا کہ یہ سب اس طرح ہونا چاہیے، تو یہ سب ان کا ہی پلان تھا سارا کچھ. زبردست. اور آپ نے بھی ظاہر ہے اپنی ذمہ داری کو بخوبی نبھایا بھی ہے نبیلہ. اب آپ ہمارے ساتھ موجود بھی ہیں، اتنی پیاری آپ کی آواز ہے، ذرا یہ گانا اپنی آواز میں ہمیں لائیو سنا دیں. جی جی بالکل. مور پپیا رم جھم رم جھم ساون برسے میٹھا بھولے، مور پپیا رم جھم رم جھم ساون برسے میٹھا بھولے، مور پپیا کیا بات ہے کیا بات ہے، کیا بات ہے نملا، زبردست، بہت پیاری آواز آپ کی ہے. اچھا نملا، ویسے روٹین کیا ہے آپ کی؟ چونکہ ساتھ موجود ہیں، میں ضرور پوچھوں گا آج کل کی کیا روٹین ہے، کیا پروجیکٹس ہیں جو چل رہے ہیں؟ بس میری اجازت ہو رہی ہے اور کافی اچھا کام بھی چل رہا ہے، ہم آگے بھی کر رہے ہیں کچھ اچھا میوزک کرنے کا، اچھا کنٹینٹ لانے کا، تو بس چل رہا ہے، میوزک اچھا چل رہا ہے. اچھا جی، اچھا نملا، آپ کی ظاہر ایک جرنی کی بھی بات کی جائے، آپ کا تعلق تھر سے ہے اور وہاں سے ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں بڑی کم خواتین جو ہیں وہ آگے آ رہے، تو آواز سب کی بہت ساری میں نے نوٹ کیا خود بھی کہ لوگ ویسے جب شیئر کر رہے ہوتے ہیں تو بڑی پیاری آواز ہوتی ہے وہاں خواتین کی. تو آپ کا آگے آنا، فیملی سپورٹ کیسی تھی، لوگوں نے کتنا سپورٹ کیا، یا پھر ہرڈلز تھی ان کو کیسے کیٹر کیا؟ بس تھی، شروع سے تھی، کافی رکاوٹیں تھی، کافی مشکلاتیں تھی، کیونکہ ایک ہمارا ہے کہ وہ ہماری کمیونٹی میں میوزک کو الاؤ نہیں کیا جاتا ہے، اور اسپیشلی ایک جو فیمیل ہوتی ہے، ایک لڑکی ہوتی ہے، اس کے لیے تو بڑی پریشانی کی بات ہوتی ہے کہ وہ اس طرح کا کام کرے یا اس طرح کی کوئی فیلڈ چوز کرے. تو تھی کافی پریشانی تھی، کافی شروع سے تھی، لیکن اب کافی بہتر ہے. اور مجھے تو پوری اپنی فیملی کی سپورٹ تھی، اسپیشلی میرے بھائی کی سپورٹ تھی، تو انہوں نے مجھے کہا تھا، میرا شوق بھی تھا، تو بس آہستہ آہستہ کام شروع کیا. زبردست. نملا، لاسٹ کامنٹ اس ویڈیو سے متعلق ہی میں آپ سے لوں گا. اس اے آئی ویڈیو میں سب سے اچھی، سب سے جو چیز کنیکٹ کرتی ہے آپ کو وہ کیا ہے؟ کون سا ایک ویژول ہے، کون سا ایسا ایک پارٹ ہے اس ویڈیو کا جو کہ آپ کو لگتا ہے کہ بہت زیادہ کنیکٹ کرتی ہیں اس سے؟ ہو سکتا ہے صحرا، مے بی. جی ہاں، وہی سب، کیونکہ جو ایک تو پورا ویڈیو تو ویسے بھی پورا بہت شاندار ہے، بہت اچھا ہے، لیکن وہ ایک چیز ہے کہ وہ کنیکٹ ہو رہا ہے سانگ کے حساب سے، وہ جو ڈیزرٹ دکھایا گیا وہ بھی سانگ کے حساب سے بڑا اچھا لگ رہا ہے، بہت اچھا لگ رہا ہے. بہت شکریہ پروگرام میں وقت دینے کے لیے. ناظرین، بڑھیں گے ایک بریک کی جانب، اسٹے ود اس. ویلکم بیک. بلوچستان حکومت کو بڑا دھچکا لگا ہے. الیکشن ٹرائیبیونل نے وزیر داخلہ بلوچستان ضیاء الرحمان کو ڈی نوٹیفائی کر دیا ہے. بلوچستان ہائی کورٹ میں قائم عذرداری ٹرائیبیونل نے گزشتہ روز انتخابی عذرداری کی سماعت کی، اور ٹرائیبیونل نے دھاندلی الزامات کے باعث پی بی 36 کے متنازع قرار دیے جانے والے 7 پولنگ اسٹیشنز پر دوبارہ ووٹنگ کا حکم دے دیا ہے. تاہم وزیر اعلیٰ میر سرفراز بگٹی اپنی نشست بچانے میں کامیاب رہے ہیں اور ان کے خلاف انتخابی عذرداری کو خارج کر دیا گیا ہے. اسی صورتحال پر آج ہم بات کریں گے بلوچستان کی سیاست پر گہری نگاہ رکھنے والے سینئر صحافی تجزیہ کار شہزاد ذوالفقار ہمارے ساتھ موجود ہیں. سر بہت شکریہ آپ نے وقت دیا. سر، جو ڈی نوٹیفائی کیا ضیاء الرحمان کو، آپ اس فیصلے کو کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ کیا اثرات مرتب ہوں گے؟ کیا امپیکٹ ہے اس کا بلوچستان کی سیاست میں؟ دیکھیں، ابھی ضیاء الرحمان صاحب تو سپریم کورٹ بھی جائیں گے، اور وہ دوبارہ سے یہ کیسز ہمیشہ سے یہ رہے ہیں کہ مختلف ظاہر ہے کورٹس میں یہ بھی ایک بات عجیب ہے کہ کورٹس میں یہ کیس چلتے رہتے ہیں. کئی ایسے میں آپ کو مثالیں دے سکتا ہوں کہ خاص کر کوئٹہ سٹی سے کامیاب ہونے والے 2018 میں ڈپٹی سپیکر تھے پی ٹی آئی کے قاسم خان سوری صاحب،
उनके मुकाबले में नवाबजादा लश्करी रसानी गए थे और उन्होंने वो चलते रहे, उसमें सब कुछ उन्होंने एविडेंस भी दे दिया और वो चलते चलते वो असेंबलियां चली गई, उसके बाद भी ये तमाम चीजें चलती रही। तो ये अब ये जरूर, और अगर थोड़ी देर के लिए मान भी जाए दोबारा इलेक्शन होंगे, दोबारा इलेक्शन में ज़ाहिर मैं कुछ चीज़ों को अच्छा नहीं देख रहा, इसलिए कि दोबारा इलेक्शन होंगे, गवर्नमेंट को बहुत ज़्यादा सिक्योरिटी इधर वो करनी पड़ेगी। मंगोचर एरिया जो है, जहां पर कलात और मंगोचर जो है, ये इस सीट का वो हल्का है PB 36, इसमें वो 7 पोलिंग स्टेशनों पर जो सरदार सईद लांगो हैं, जो मद्दे मुकाबिल हैं, जिन्होंने अपनी जरदारी जो है वहाँ पर दाखिल की थी इंतखाबी, तो ये काफ़ी अरसे से वो हमेशा जो है रनर अप आते रहे हैं। इस दफ़ा शायद वो काफ़ी टेंशन हो, और अगर सिक्योरिटी होती, अगर इलेक्शन होते हैं तो ज़्यादा चांसेस हैं सरदार सईद लांगो के, इसलिए कि वो जमीयत के हैं, जमीयत भी पूरा अपना जोर लगाएगी। तो ये एक कबायली, कोई अल्लाह ना करे कोई वो ना हो, लेकिन ये है कि और इंतखाबात में हमेशा से, चाहे लोकल बॉडीज हों चाहे सूबाई असम्बली के हों, वो हमेशा से एक जो फ्यूडल डिस्प्यूट्स और ब्लड शेड जब हुआ है वो ये बुनियाद रही है। लेकिन फिर भी मैं ये कहता हूँ कि वो जरूर जाएंगे सुप्रीम कोर्ट में स्टे लेंगे और उसके बाद कुछ अरसा जरूर वो इसको खींचने की कोशिश करेंगे। उसके बाद अगर वहां से भी हो जाता है तो फिर इलेक्शन होंगे। और दूसरी बात, जहां मीर सरफराज बुगटी खुद इस खतरे में थे, उनके खिलाफ जब कल कोई गौराम बुगटी गए थे, जो नवाब अकबर खान बुगटी के पोते हैं और साबिक MP हैं, तो उन्होंने कोई ऐसे एविडेंसेस पेश ही नहीं की, कोई उनके जो है पोलिंग एजेंट ही उनके नहीं आए, उसकी वजह से वो खारिज हो गया। दूसरा इल्जाम उनका ये था कि ये इनकी क्वालिफिकेशन से मुराद ये फेडरल मिनिस्टर थे, ये इलेक्शन क्यों लड़ रहे। वो वैसे ही मौजूद है लॉ में कि जब तक शेड्यूल अनाउंस ना हो, तो शेड्यूल अनाउंस होने से पहले उन्होंने इस्तीफा दे दिया था इस बात। अच्छा, और सर ये जो ज़रा मामला भी आप जिस तरह कह भी रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट की तरफ जाएगा, कुछ और वक्त लग जाएगा, दैट मीन्स कि अभी हम ये तो नहीं कह सकते कि इन 7 पोलिंग स्टेशंस में इंतखाबात कब होंगे, लेकिन बाहर इन्हीं 7 पोलिंग स्टेशन में जिनमें इंतखाबात दोबारा होने की बात हो रही है, वहाँ की पल्स क्या है? देखिए, वहाँ 2 चीज़ें हैं। एक तो कलात मंगोचर जो है, इस सीट से लांगो बिरादरान, खासकर आपके खालिद लांगो रहे 2013 में, फिर उनको वो कुल पे इल्जाम थे करप्शन के, वो उसमें डिस्क्वालीफाई हो गए, और उसके बाद फिर उनके भाई उनकी जगह आ गए, उसके बाद वो कामयाब रहे, उसके बाद फिर 2018 में वो कामयाब, फिर अभी वो कामयाब हुए। तो वरना इससे पहले जमीयत का ये गढ़ हुआ करता था, और जमीयत का गढ़ अभी भी है। ये दोनों सीटें, कलात सूराब और कलात मंगोचर, ये हमेशा से जो है वो जमीयत जीती रही है। मौलाना गफूर हैदरी इधर से जीते रहे, मौलवी अताउल्ला लांगो यहाँ से जीते रहे, मौलवी गुलाम मुस्तफ़ा मरूम वो जीते रहे हैं यहाँ से। तो ये इलेक्शन, और उससे पहले वो आपके प्रिंस मूसा जान BNP के वो जीते रहे। तो कभी ऐसा नहीं हुआ कि ये मीर अब्दुल खालिक मरूम जो हैं, उनके बच्चों में से कोई कामयाब हुए। 2013 से के बाद जो है ये चेंज आया है कि उसके बाद वो जीतते रहे यहाँ से। और मुझे इस तरह लगता है क्योंकि बाप पार्टी का कोई ऐसा कोई रूट्स नहीं है, खुद जो भी हैसियत है मीर खालिद लांगो साहब की है या मीर ज़ियाउल्लाह लांगो साहब की है, इनकी अपनी जो है वो हैसियत है, और 2013 के बाद इन्होंने अपनी हैसियत बड़ी स्ट्रॉन्ग कर दी है, और उसकी वजह से जमीयत ज़रा जो है मद्दे मुकाबिल कैंडिडेट उनका कमज़ोर पड़ता रहा है। लेकिन ये है कि अब खुद वो जोर लगाएंगे कि किस तरह जीते हैं, और टोटल जोर उनका होगा एडमिनिस्ट्रेटिव और सूबाई हुकूमत। एडमिनिस्ट्रेटिव और सूबाई हुकूमत और स्टैब्लिशमेंट अगर उनको सपोर्ट करती है मजीद, तो फिर ये इलेक्शन में वो जीत जाएंगे। वरना मुझे नहीं लगता कि इस मरतबा ज़ियाउल्लाह लांगो साहब अपने ये सीट रिटेन कर सके, क्योंकि
जमीयत अपना पूरा जोर लगाएगी। और फिर सरदार सईद लांगो जो है उनकी भी अपनी एक हैसियत है, और वो भी पढ़े लिखे नहीं है, लेकिन ये है कि जमीयत के कारकुन उनके साथ हैं, उनका अपना जो फैक्शन है कबीले में दोनों लांगो बिरादरी से ताल्लुक रखते हैं, तो वो शायद मुझे ऐसा लगता है कि इस मर्तबा इनकी ये सीट खतरे में। सही हो गया, बहुत शुक्रिया शहजादा जुल्फ़िकार साहब प्रोग्राम में हमें ज्वाइन करने। नाज़रीन, प्रोग्राम में अब आगे बढ़ेंगे और अब ज़रा बात करते हैं पंजाब की। पंजाब पुलिस ने लाहौर में डकैती और चोरी की वारदातों में 40% कमी आने का दावा किया है। सरकारी आदत व शुमार के मुताबिक कुछ महीनों में वारदातों में कमी आई है, कहा जा रहा है, इनकी तरफ से दावा किया जा रहा है। सूबाई दरअल-हुकूमत में ऐसी वारदातें जो हैं, जो तकरीबन कहा जा रहा था कि माहाना जो है वो तकरीबन 12,000 से ऊपर होती थी, अब कहा जा रहा है कि जून और जुलाई में तकरीबन 6,000 के करीब वारदातें रिपोर्ट हुई हैं। तो जाहिर है ओवरऑल जो अमन अमान की सिचुएशन देखा जाए, पुलिस के मुताबिक ऐसा है कि वारदातें कम हुई हैं और अमन अमान की सिचुएशन काफी हद तक बेहतर। और ये भी कहा जा रहा है कि पहले हनी ट्रैप के केसेस बहुत ज्यादा रिपोर्ट हो रहे थे, उनकी वारदातों में भी कमी आई है। और वो जो गैंग्स थे उनको भी पकड़ा गया है, ये दावा भी किया जा रहा है की वारदातों में मुलव्विस होते थे। एग्जैक्टली। और पुलिस ये भी कह रही है कि इस साल 2000 से जायद गैंग और 4000 से जायद चोर और डकैत पकड़े जा चुके हैं। आज हम इसी सूरत हाल पे बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है DIG पंजाब पुलिस फैसल कामरान साहब ने। फैसल साहब, बहुत शुक्रिया आपने हम न्यूज़ को वक्त दिया। फैसल साहब, लाहौर में चोरी और डकैती की वारदातों में इतनी बड़ी जो कमी हम देख रहे हैं, आपकी नज़र में क्या वजूहात हैं? क्या ऐसा काम हुआ, क्या ऐसा माहौल बना कि कमी आई है इन वारदातों में? क्राइम के अंदर लाहौर में जो अब हमने पिछले साल से कंपैरिजन किया है, इस पिछले साल के इस टाइम ड्यूरेशन तक और इस साल के यहाँ पे जो अभी करंट फिगर्स हैं, उसमें जो 40% क्राइम की रिडक्शन है ओवरऑल, उसमें से कुछ हेड्स ऐसे हैं जिसमें 50% से भी ज़्यादा कमी है, जिस तरह डिकॉयटी है। इसी तरह रॉबरी स्नैचिंग में हमारे 40% कमी है। कुछ हेड्स ऐसे हैं जिसके अंदर 40 से ज़्यादा है या कुछ कम है। तो एवरेज हम 40% क्राइम रिडक्शन की जो बात कर रहे हैं, ये इसमें कमी की वजह कोई एक वजह नहीं है, ये बहुत सारे फैक्टर्स हैं। उसमें हमारा पेट्रोलिंग प्लान भी आता है, उसमें हमारी प्रिवेंटिव स्ट्रेटजीज़ भी आती हैं, उसमें हमारे जो टीम की बहुत सारी मेहनत है और क्राइम स्पॉट्स की आइडेंटिफिकेशन है। उसमें हमारी वो जो पॉलिसी है फ्री रजिस्ट्रेशन ऑफ FIR, जिस पे हम पिछले साल से पंजाब पुलिस सख्ती से अमल पैरा है कि कोई भी क्राइम छुपाया नहीं जाएगा। ये तमाम चीज़ें और ये तमाम मेहनत, उसके अलावा इन्वेस्टिगेशन के भी इसके अंदर बहुत बड़ा रोल है कि जिसकी इफ़ेक्टिव इन्वेस्टिगेशन से, गैंग्स की ट्रेसिंग से और एक्चुअल क्रिमिनल्स को मौके पे पकड़ने से और क्राइम होने के बाद उनको ट्रेस करने से, जब ये सारे हम फैक्टर्स मिलाते हैं तो उससे ओवरऑल क्राइम में फ़र्क पड़ता है। और ये अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ से जब से हमने स्टार्ट किया है, उससे लेके अप्रैल से लेके अब तक ये जो 40% रिडक्शन की हम बात करते हैं, ये इन सारे फैक्टर्स को मिला के और ये साहब ये सारे फैक्टर्स तो ज़ाहिर है आपने बताए, बट एट द सेम टाइम ये भी कहा जा रहा है कि ये जो आदाद शुमार हैं, नंबर्स जो हैं, ये तो ऊपर नीचे होते रहते हैं। उसकी बुनियाद पर बहुत ज़्यादा आप कोई कंसिस्टेंट राय कायम नहीं कर सकते। हो सकता है आने वाले महीनों में वारदातें फिर से बढ़ जाएं, एक रूटीन का मामला है, नंबर ऊपर हो जाएंगे फिर नंबर नीचे हो जाएंगे। इस हवाले से आप क्या कहेंगे कंसिस्टेंसी के हवाले से? इदाद शुमार जो आपने कहा क्राइम के बिल्कुल चेंज होते रहते हैं। इसके लिए हमें थोड़ा सा पीछे जाना पड़ेगा। हम जब क्राइम का एनालिसिस करते हैं तो पूरे साल को देखते हैं। अगर हम क्राइम के चार्ट्स देखें तो हमेशा क्राइम का एक जनरल ट्रेंड होता है। सर्दियों में क्राइम रिलेटिवली कम होता है, उसके बाद गर्मियों में क्राइम की वेव ज़्यादा होती है। एक ये फैक्टर है। दूसरा फैक्टर ये है कि ये जो एक सीजनल क्राइम की वेव्स भी आती हैं। इसी तरह हमारे इंपॉर्टेंट इवेंट्स ऐसे आते हैं जिसके अंदर क्राइम बढ़ने का ख़दशा होता है। मिसाल के तौर पे ईद है, बड़े जहाँ पे प्रोसेशंस या जैसे मुहर्रम आता है या ईद उल फितर है, ईद उल अज़हा है, 14 अगस्त है, और ऐसे इवेंट्स जिनके ऊपर पब्लिक की गैदरिंग्स होती हैं, वो दिन ऐसे होते हैं जिसमें क्राइम बढ़ता है। तो उस पैटर्न को अगर लॉन्ग टर्म में स्टडी करें तो आपको ये पता लगेगा कि जनवरी से अगर हम उसका चार्ट देखें तो वो जनवरी से इंक्रीज़ होता है क्राइम, जुलाई, अगस्त, सितंबर तक वो एक पीक पे जाता है, फिर ग्रेजुअली थोड़ा सा कम होता है। तो ये ग्राफ 2023, 2022, 2021, ये हमने जब पिछले 2-3 सालों का क्राइम का एनालिसिस किया तो एक चीज़ कॉमन ये है कि वो जो एक उसका परमानेंट मेन फैक्टर है कि क्राइम की टेंडेंसी ये है। तो इसी को देखते हुए जब हम एक्सपेक्ट करते हैं कि गर्मियों में क्राइम बढ़ेगा तो वो बढ़ने की वजूहात भी देखी जाती हैं।
उन वजूहात पे उन काम भी किया जाता है और वो काम करने के लिए हम टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कितना बेहतर कर पाए हैं, हमने वसाइल कितने बेहतर किए हैं, कौन कौन से फैक्टर्स हैं जिसने कंट्रीब्यूट किया है? इसमें जो फैक्टर्स इन्वॉल्व हैं उसमें देखिए, लाहौर एक सेफ सिटी है, यहाँ पे सेफ सिटी का बड़ा प्रोजेक्ट है, बहुत सारे 7,200 के करीब कैमरास यहाँ पे इंस्टॉल्ड हैं। पिछले साल में यहाँ पे ये कैमरास शायद फुल पोटेंशियल पे काम नहीं कर रहे थे, लेकिन ग्रेजुअली जब इनकी रिपेयर मेंटेनेंस ठीक हो गई तो ये हमारा मेजर पोर्शन लाहौर का बहुत सारे क्राइम पॉकेट्स और बहुत सारे एरियाज कवर होना शुरू हो गए। ना सिर्फ उनकी कवरेज बेहतर हुई, प्लस हमें ट्रेसिंग में भी और डिटेक्शन में भी उसका फ़ायदा हुआ, जिसकी वजह से ये गैंग्स इजीली पकड़े जाने लगे, क्योंकि वो कहीं ना कहीं किसी ना किसी कैमरा में ये मूवमेंट क्रिमिनल्स की भी शो हो जाती है। उसके अलावा जो इसके अंदर टेक्नोलॉजी का अब AI के फीचर्स भी आ गए हैं, उसके अलावा नंबर प्लेट रिकग्निशन भी है इसके अंदर, तो नंबर्स भी पढ़े जाते हैं। तो ये एक तो इसके अंदर टेक्नोलॉजी का बहुत बड़ा रोल है। दूसरी बात ये कि जो क्रिमिनल गैंग्स हैं उनके ऊपर जो उनकी डिटेक्शन है और हमारे पास जो फैसिलिटीज़ हैं वो ग्रेजुअली उसमें गवर्नमेंट ऑफ पंजाब की भी और हमारे जो आइज साहब हैं उनका भी बड़ा फोकस है कि इस प्रोसेस को स्मूथ बनाया जाए। तो हमारी कोऑर्डिनेशन विद अदर एजेंसीज रिगार्डिंग जो हमें टेक्निकल सपोर्ट चाहिए होती है वो भी बेहतर हो रही है, जिसकी वजह से हमारे लिए कदरे पहले से ये कम मुश्किल है ये चीज़ें हासिल करना। तो इसके अंदर टेक्नोलॉजी का बहुत बड़ा रोल है कि हम इजीली गैंग्स के ऊपर काम करते हैं और बहुत सारे गैंग्स ऐसे पकड़े भी जाते हैं। तो इफेक्टिव असली गैंग्स को उनका पकड़े जाना, क्रिमिनल्स का रोड से हट के जेलों में जाना, ये एक बड़ा फैक्टर है जिसकी वजह से दिस इज समथिंग वेरी पॉजिटिव जो आप लोगों की तरफ से दावा किया जा रहा है, और आपने कुछ फैक्टर्स भी आपके सामने रखे हैं। और ये अच्छा है कि नई टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जा रहा है ताकि वारदातों में जो है उसकी रोकथाम में हमें फ़ायदा हो सके किसी तरह से। बहुत शुक्रिया फैसल कामरान साहब प्रोग्राम में हमें ज्वाइन करने के लिए। नाज़रीन, हम बढ़ेंगे एक ब्रेक की जानिब, स्टे विद अस। वेलकम बैक। बिजली के बिल जो कि पहले ही बहुत ज़्यादा आ रहे हैं, अब कराची वालों के लिए एक और खबर कि महंगी बिजली और भी महंगी होगी। नेपरा ने फी यूनिट कीमत में 3 रुपये 17 पैसे तक इजाफे की मंजूरी दे दी है और मई के लिए FCA की मद में 2 रुपये 59 पैसे और जून के लिए 3 रुपये 17 पैसे इजाफे की मंजूरी दे दी गई है। के इलेक्ट्रिक सार्फिन से अक्टूबर में, मई और नवंबर में जून की फ्यूल चार्जेस एडजस्टमेंट वसूल करेगा। और जब हम ये देखते हैं कि ज़रा पहले ही बिल ज़्यादा आ रहा होता है, फिर उसमें फ्यूल एडजस्टमेंट या फॉर दैट मैटर दीगर और चार्जेस जब लग कर आते हैं तो बिल ऐड आपको पता भी नहीं होता बहुत सारे चार्जेस हैं कौन से। बिल्कुल ऐसा है। इसमें एक चीज़ और भी होती है सबीन, मैं इस बार जो मेरा बिल आया तो उसमें इनकम टैक्स लगा हुआ मामला था, तो मैंने कहा है इनकम टैक्स मेरा बिल पे, व्हाट इज दिस मैटर? तो दैट वाज समथिंग न्यू फॉर मी। तो मैंने जब उसको चेक किया तो मालूम ही हुआ, चूंकि जिस घर में मैं रहता हूँ बिकॉज वो रेंट का घर है और जिनका वो घर है वो चूंकि पाकिस्तान में नहीं है और वो फाइलर नहीं है, तो इसलिए वो इनकम टैक्स लगकर मुझे बिल में आया हुआ है। देन मुझे उन्होंने बताया कि एक लिंक है, इस लिंक पर आप जाएंगे, इसमें अपने कंज्यूमर नंबर डालेंगे, इसमें अपनी डिटेल्स डालेंगे कि आप ऑक्यूपेंट हैं इस घर के, अपना ID कार्ड स्कैन करके भेजेंगे तो फिर इनकम टैक्स नहीं लगेगा आपका। हाँ, ये भी 25,000 से ज़्यादा अगर बिल आए तो लग कर आता है। तो चूंकि लग कर आ रहा था मैंने कहा मैं चेक कर लूँ क्यों लग कर रहा है, मैं तो फाइलर हूँ। तो ये भी लोगों को मालूम नहीं होता कि फाइलर अगर आप नहीं है तो फिर क्या होता है। अच्छा, इसके साथ साथ इसके एक और खबर भी है कि जो कचरे का बिल ले रहा है कचरा भी उठाए। ये मामला भी कराची का है, के इलेक्ट्रिक का है। चूंकि के इलेक्ट्रिक बिल में म्यूनिसिपल टैक्स वसूली पर शहरी ने एक अनोखा एहतजाज किया है और शहरी ने के इलेक्ट्रिक के दफ्तर के सामने कचरा डाला, अपने गुस्से का इजहार किया और ये कहा कि सिर्फ 3 यूनिट का बिल 2,366 रुपए आया है। वो कहता है कि बिजली के बिलों में KMC के चार्जेस के तौर पर 400 रुपए वसूल किए जा रहे हैं। एहतजाजन कचरे की बाल्टी के इलेक्ट्रिक दफ्तर के सामने उसने कहा खुद उठाए, मुझसे तो बिल ले लिया आपने, तो मैं क्यों कचरा फेंकूं या मैं क्यों किसी और को दूं। आप जब म्युनिसिपल बिल आप जब वो ऐड कर देते हैं उसके अंदर टैक्स, तो जाहिर सी बात है आप इसको खुद उठाएं। वैसे बात अगर देखा जाए, मुझे नहीं पता एहतजाज के तरीके पे, तो मैं हर एक अपना तरीका उस पर कॉमेंट नहीं करना चाहूँगी, बट एट द सेम टाइम लोग सवाल उठाना शुरू हो गए कि आप कौन कौन से चार्जेस ऐड कर देते हैं बिल में और आप जितने से लेते जा रहे हैं और आपको ये लग रहा है कि लोगों को पता नहीं चलेगा। तो लोग अब आवाज उठा रहे हैं, अवेयरनेस है, लोगों को समझ आ रही है। तो इसके ऊपर काम करना बहुत इंपॉर्टेंट है कि क्लैरिटी के साथ चीज लिखी जाए और एक्स्ट्रा चार्जेस चाहे वो 200 है, 300 है, 400 है, ऑलरेडी बिल इतना ज्यादा है, उसमें 200, 300, 400 आप ऐड कर देंगे तो वो किसी भी मिडिल क्लास बंदे के लिए उस बिल को अदा करना जाहिर है बहुत मुश्किल हो जाएगा। एक ब्रेक की तरफ बढ़ना है, ब्रेक से वापस आते हैं, साथ रहिए।
वेलकम बैक जी। अब आपकी मुलाकात एक ऐसी शख्सियत से करवाने जा रहे हैं हम जो एंटरप्रेन्योरशिप और लाइफ कोचिंग में और स्पेशली तालीम के हवाले से अगर बात की जाए तो उनकी ज़बरदस्त खदमात हैं और ज़ाहिर है उस हवाले से किसी भी तारुफ के मोहताज नहीं है। नई नई चीज़ों को मुतारिफ करवाते हैं, स्पेशली जिनके लिए लोग अभी ना एक्सेप्टेंस का लेवल उनका नहीं होता, बट उनको होता है कि किसी तरह से हमें इंट्रोड्यूस करवा दें और उसके बाद एक्सेप्टेंस के लेवल पर और फिर इम्प्लीमेंटेशन पे स्टूडेंट्स को, लोगों को उस तरफ ले जा सकूँ। फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस में बहुत माशाल्लाह उन्होंने काम किया है। एआई और इंटरनेट की सहूलियात से लैस एक स्कूल सिस्टम जिसका उन्होंने आगाज किया और रिवायती तौर तरीकों से बिल्कुल हटकर स्टूडेंट्स को ज़ेर तालीम से आरास्ता कर रहे हैं और जदीद दौर के तकाज़ों के मुताबिक कामयाबी के लिए उन्हें तैयार कर रहे हैं, फ्यूचर के लिए उन्हें तैयार कर रहे हैं, फ्यूचर के चैलेंजेस से निपटने के लिए उनको तैयार कर रहे हैं। और इस स्कूल सिस्टम में जो बच्चों की इब्तिदा है वो कंप्यूटर से, मोबाइल से, यानी टेक्नोलॉजी की तालीम से दी जाती है ताकि ना सिर्फ अमली ज़िंदगी के लिए तैयार हो जाएं बल्कि जो स्कूल लाइफ है उसमें वो फ्री लांसिंग के ज़रिए कमाने के काबिल हो जाएं। हम बात करें रेहान अल्लाहवाला साहब की। आज हम उनके से स्कूल सिस्टम से मुतालिक बात करेंगे। हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद हैं। चूँकि इस्लामाबाद आए थे, हमने सोचा कि अब बनता है कि स्टूडियो में है, वरना तो हमें वीडियो लिंक के ज़रिए इनसे बातचीत का शर्फ मिलता है। रेहान साहब अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ठीक। रेहान साहब, रेहान स्कूल सिस्टम ज़ाहिर ये रिवायती स्कूल सिस्टम से हटकर है, इसमें बहुत सी चीज़ें आपने इनकॉर्पोरेट भी की हैं, आपने बहुत दफ़ा इस पर बात भी की है, बट आई एम श्योर कि आज भी बहुत से नाज़रीन इस बारे में नहीं जानते हैं, कम जानते हैं। तो लेट्स स्टार्ट विद द बेसिक थिंग, क्या है ये स्कूल सिस्टम? देखें, आज से 100 साल पहले बिजली ईजाद हुई, हमने फ़ायदा नहीं उठाया। इंडस्ट्रियल एज आई, फ़ायदा नहीं उठाया। कंप्यूटर एज आई, फ़ायदा नहीं उठाया। इंटरनेट एज आई, फ़ायदा नहीं उठाया। मोबाइल एज आई, फ़ायदा नहीं उठाया। अब एआई की एज आई है जो कि पिछले 2 साल पहले शुरू हुई है और उससे फ़ायदा उठाने वाला है एक स्कूल डिज़ाइन करने की मैं कोशिश कर रहा हूँ। एक्सपेरिमेंटल स्कूल है जहाँ पर एआई की मदद से इल्म हासिल किया जाए। एआई क्या प्रॉब्लम यह है कि ज़्यादातर लोग उससे थ्रेट समझते हैं, डरते हैं, खौफज़दा हो जाते हैं, हमारी जगह ले लेगा, ये शायद हमारी जगह ले लेगा, लेकिन उससे फ़ायदा नहीं उठा पा रहे। तो ये तमाम जनरेशन्स की तमाम पिछली टेक्नोलॉजीज़ के साथ भी यही हुआ है। तो दुनिया में आज तक कभी किसी ने इंटरनेट के साथ और एआई के साथ स्कूल ईजाद नहीं किया है, तो हम वो ईजाद करने की कोशिश कर रहे हैं कि हम इससे फ़ायदा उठा सकें। मेरे हिसाब से आज तक जितने तरीक़े थे पुराने इंफॉर्मेशन हासिल करने के, वो ऑब्सलीट हो चुके हैं। और अब हमें नए ज़माने के हिसाब से बच्चों को सीखने की ज़रूरत है। मैंने बड़ों को सिखाने की कोशिश करी, वो नहीं सीखना चाहते, तो मैंने फोकस ही बच्चों पे कर दिया। मैं बड़ों से मिलना भी बंद कर दिया। अच्छा। एक्सेप्टेंस आई है अभी, क्योंकि वही होता है, वही किताबें, वही रट्टा है, वही हमारा एग्जामिनेशन सिस्टम भी होता है। सो किस तरह से अब ये सफ़र आप देख रहे हैं आगे, किस तरह लेके चलेंगे? एक्सेप्टेंस नहीं आई है। देखें, अगर हमारे किसी बड़े का इंतकाल हो जाए ना तो 2 साल तक हम एक्सेप्ट नहीं कर सकते, उसको ही याद करते रहते। बिल्कुल इसी तरह से हमारा जो तरीक़ाकार था इल्म का वो चेंज हो चुका है, लेकिन हम उसको एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे क्योंकि उससे डरते हैं। एआई को समझने के लिए ज़रूरी है कि आप ये समझें कि अगर आपकी मोटरसाइकिल 70 किलोमीटर जा रही थी और आप इंजीनियर बन रहे थे और आप कहते हैं मैं 77 किलोमीटर वाली मोटरसाइकिल बनाऊंगा, तो अब एआई की मदद से आप 700 किलोमीटर चलने वाली मोटरसाइकिल बना सकते हैं, ना तो 77, क्योंकि आपके जो पॉसिबिलिटीज़ है ना वो 100x 1000x बढ़ गई हैं। वो हम एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे कि हम इतना बड़ा कैसे सोचें, इतना बड़ा डाइजेस्ट कैसे करें। दैट्स द फंडामेंटल चेंज दैट हैज़ हैपेंड। एआई की मदद से सीखने का फ़ायदा यह है कि आपको वो आपके हिसाब से सिखाएगा। आपको क्रिकेट नहीं पसंद है, आपको कोई बैडमिंटन पसंद है, इनको क्रिकेट पसंद है, तो वही थ्योरम वो आपको बैडमिंटन की मदद से सिखाएगा और इनको क्रिकेट की मदद से सिखाएगा, कहानी बना के सिखाएगा। कोई टीचर नहीं सिखा, मेरे लिए आसान हो जाए। तो हम इन बच्चों की दोस्ती करा रहे हैं पहले साल में कंप्यूटर से, इंटरनेट से, जिससे उनको बहुत ज़्यादा खौफज़दा करके रखा, बिल्कुल हाथ नहीं लगाना, कलम और किताब से दूर कर रहे हैं। देखिए, कलम एक तरीक़ा कार है ना सीखने के लिए और सिखाने के लिए। नया कलम आप यहाँ पर पैड से लिख रहे हैं, लेकिन आपने लास्ट टाइम ख़त कब लिखा था? कभी लिखा ही नहीं है शायद। नहीं लिखा तो है, लेकिन बहुत पुरानी बात। वो क्यों सीख रहे हैं? ऐसी कोई चीज़, आप यहाँ से दुबई जा रहे हैं और आपके घर में 50 बैग का सामान है, तो वो सारी चीज़ें क्यों लेके जा रहे हैं जो दुबई में ज़रूरत नहीं है? वो चीज़ें लेके जाइए जो फ़ौरन चाहिए, और फिर उसके बाद जब 2 महीने में आप सेटल हो जाएं, फिर वहाँ से नई चीज़ें ले लीजिएगा। हम उनको वो चीज़ें लेके भेज रहे हैं फ्यूचर में जो उनके लिए लाजिम और एसेंशियल हैं, बजाय इसके कि हर चीज़ लाद के ले जाओ। मे बी रेहान साहब, नॉट जस्ट इन फ्यूचर, इन प्रेजेंट एज वेल। जी, अगेन करिकुलम
کو اپ گریڈ نہیں کیا جا رہا اور جو بھی لوگ کر رہے ہیں وہ اتنے بابے ہیں کہ وہ نہیں سمجھ پا رہے کہ یہ یوز لیس سامان ہے. وہ اس لیے نہیں چھوڑ پا رہے ہیں کیونکہ حالانکہ اقبال نے 100 سال پہلے کا خرد کو غلامی سے آزاد کر، سوچ کو پرانی سوچوں سے آزاد کر دے، جوانوں کو پیروں کا استاد کر دے. اب میں کہیں کسی سیکرٹری سے ملنے یا کسی ٹریننگ میں جاتا ہوں تو اپنے ساتھ 12 سال کے بچے لے کے جاتا ہوں، ان سے کہتا ہوں کہ ان کو تم سکھاؤ گے. میں وہاں بیٹھ جاتا ہوں، وہ سکھا رہے ہوتے ہیں، بڑے آرام سے سکھا رہے ہوتے ہیں. میں آپ کو دعوت دیتا ہوں آپ آئیں ہمارے اسکول میں، بچوں کے ساتھ گپے لگائیں، دیکھیں کہ آپ ان سے بہت کچھ سیکھ سکتے ہیں. اور وہ روزانہ آج کل سوشل میڈیا پہ لائیو آ کے لوگوں کو باہر جاب کرنا سکھاتے ہیں، یہاں بیٹھ کے اے آئی سکھاتے ہیں، کوڈنگ سکھاتے ہیں، بچے سکھاتے ہیں، ہم نہیں سکھاتے. ہمارا کام یہ ہے کہ ہم بچوں کو انیبل کریں کہ سیکھتے کیسے ہیں، سیکھتے کیسے ہیں، سیکھ جاؤ، جو دل سکھانا بھی نہیں ہے، انہیں وہ انوائرمنٹ دے کے بتانا ہے سیکھنا کیسے ہے. دیٹس آل وی ٹیچ. وی ڈونٹ ٹیچ کہ کیا سیکھیں، کیونکہ مجھے خود نہیں معلوم، کسی کو نہیں معلوم کہ 5 سال بعد کی دنیا کیسی ہوگی. آج چیٹ GPT 4 آیا ہے، 7 آئے گا تو کیا ہوگا، ایکشنز آئیں گے تو کیا ہوگا. وہ ساری کی ساری کیمرہ مین بھی آپ کا وہ ہوگا، آپ کا ایڈیٹر بھی وہ ہوگا، آپ کا رائٹر بھی وہ ہوگا. اب دنیا کیسی ہوگی؟ تو جب ایسی دنیا کے لیے جب مجھے یہ نہیں معلوم ایگزیکٹلی کیسے ہوگا تو میں تیاری کیسے کروں؟ ایگزیکٹلی، تو تیاری آپ کو ابھی سے کرنی ہے سو دیٹ اس ٹائم پر آپ کے پاس کچھ ہو کہ آپ اس کے ساتھ کمپیٹ کر سکیں. امپورٹنٹ ہے. ہم تو ابھی یہ نہیں نکلتے کہ ہمارے اسٹوڈنٹس نے ایسے لکھ لیا چیٹ GPT سے دیکھ کے، ہمارے اسٹوڈنٹس نے تو چھاپے مار دیے وہاں سے دیکھ کر. چیٹ GPT کو تم لیبل کر دیں، چیٹ GPT کرتے ہیں. اور ہم آنیسٹلی ہم جب بھی کسی ٹیچر کو بلاتے ہیں تو میجورٹی ان میں سے ایسی ہوتی ہے جو کہ بلیم کر رہی ہوتی ہے کہ ایسے کیا پڑھانے کا طریقہ نہیں بدل جانا چاہیے، ایجوکیشن سسٹم ہمارا اس کو بھی تو اس لحاظ سے مولڈ ہونا چاہیے. دیکھیں ڈیسیجن میکرز جو ہیں وہ IT کے بیک گراؤنڈ سے نہیں ہیں، کمپیوٹرز کے بیک گراؤنڈ سے نہیں ہیں. ہم لیٹ موور ہیں. جو سافٹ ویئر انڈسٹری جو ایز وی نو اٹ ہے از گوئنگ فار این اینڈ، ختم ہونے جا رہی ہے، بجائے اس کے کہ ہم آخری ٹرین کے ڈبے کو اندر سوار ہونے کی کوشش کر رہے ہیں. اٹس ایکچولی اینڈنگ. اب جو بھی کوڈنگ ہوگی وہ ایجنٹس کے ذریعے ہوگی، چیزیں ہوگی. میرا بس چلے تو میں ہر اذان کے بعد بولوں آپ نے ہر سوال کو چیٹ GPT سے کیا کہ نہیں کیا. میرا بس چلے تو میں ہر فون کال سے پہلے بولوں آپ نے 2 لاکھ روپے کمانا سیکھا کہ نہیں سیکھا، چیٹ GPT ڈاؤن لوڈ کریں سیکھیں. ہمارے ملک کا سب سے بڑا چیلنج کیا ہے؟ پیسہ ہے نا. ہم IMF کے، ورلڈ بینک کے بلوں کے رونے کیوں بالکل. ہمارا ملک $1,000 سال کا کماتا ہے سٹیزن. دنیا کی ایوریج ہے $10,400. دنیا سے 10 گنا پیچھے، ہم 55 گنا پیچھے سنگاپور سے. تو کیوں نہ ہمارا بچہ یہاں بیٹھ کے کمپیوٹر انٹرنیٹ کی مدد سے 55 گنا زیادہ پیسے کمائے، سنگاپور میں کام کرے. تو میرا نزدیک پاکستانی خامخواہ غریب ملک ہے اور وہ اس کی ریزن آزادی دماغ ہے کہ بھئی ہم نے خرد کو غلامی سے آزاد نہیں جان بوجھ کے غریب ہوئے ہیں. جان بوجھ کے ہم بلیم اس کو کر سکتے ہیں جس کا اویئرنیس ہے. تو میں یہ سارا کام مجھ سے لوگ پوچھتے ہیں آپ یہ کیوں کرتے ہیں، تو میں کرتا ہوں کہ ایسا نہ ہو اللہ مجھ سے پوچھے تمہیں پتہ تھا تو تم نے کیوں نہیں بتایا. بس میں وہ ٹرو. اور ایک چیز اور بھی رہا جس میں آپ خود اپنے اسکول سے متعلق بات کرتے ہوئے کہہ رہے ہیں کہ بچے صرف سکھاتے ہی نہیں بلکہ خود کما بھی رہے ہوتے ہیں. جس طرح ہم آپ سے اسکول سے متعلق بات کر رہے تھے، یہ کتنا امپورٹنٹ ہے پیرنٹس کو سمجھانا کہ اچھا ٹھیک ہے وہ کمفرٹ زون جب بچوں کو دے رہے ہیں دیٹس امپورٹنٹ، بٹ ایٹ دا سیم ٹائم فائنینشیل انڈیپینڈنس ان کی ایٹ اے ویری ینگ ایج اٹ از آلسو امپورٹنٹ. دیکھیں دنیا کے جب ہم یورپ جاتے ہیں، امریکہ جاتے ہیں، 13-14 سال کا بچہ میکڈونلڈ میں کام کر رہا ہوتا ہے. ہم یہاں پہ کام کرتے ہوئے اس کو روکتے ہیں کہ آنے پہ کام نہیں کرو، کوئی کام کر رہا ہو تو اس کو روکتے ہیں. ہمارے اسکول میں 3 گھنٹے روز لازم ہے کام کرنا، 6th کلاس کے بچے کو، اور اس کے اوپر اس نے $100 a month کمانا ہوتا ہے. یعنی 28,000 روپے مہینہ 6th کلاس کے بچے کو ہم کمانا سکھا رہے ہیں. اس میں سے اسکول آدھا لے لے، آدھا بچہ لے لے. 7th کلاس میں اسی بچے نے 55,000 روپے مہینہ کمانا ہے. آدھا اسکول کو ملتا ہے، آدھا بچے کو ملتا ہے. اس سے کیا ہوگا؟ جی ابھی کما رہے ہیں. اس سے فائدہ کیا ہوگا؟ 27 ملین بچے اسکول نہیں جاتے، اسکول بنیں گے کیونکہ پیسے آ رہے ہیں. 2,000 روپے مہینے والے ایوریج کے اسکول 1,05,000 ہیں. 2,000 روپے میں جب کوئی اسکول چلائے گا تو کوالٹی کہاں سے دے گا؟ ٹیچر کو کیا تنخواہ دے گا؟ میں یہ چاہتا ہوں اس ماڈل کے ذریعے کہ اسکول جو ہیں وہ زیادہ کمائیں، اچھی کوالٹی ڈیلیور کریں. چاہے کسی بھی چیز، اگر پیسے ہوں گے تو وہ AC دے گا نا، ایسے پیسے ہوں گے تو اچھا انفراسٹرکچر بنائے گا نا. اور اس چیز کو ہم ڈسٹرپٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ یہ کانسیپٹ ہم لوگوں کو دیں. اور سے والدین پہ بوجھ بھی نہیں پڑے گا. ذرا بچے والدین کو تو پیسے ابھی تو ویسے کما رہے ہیں نا. 8ویں کے بچے کو ہم 1 لاکھ روپے مہینے کے لیے تیار کریں. 8ویں کے بچوں کو پیسہ کمانا بچوں کا کھیل بنا رہے ہیں. 8ویں کلاس کا بچہ 1 لاکھ روپے کمائے گا. That's what we are working on. اس کو بنانے کی کوشش کر رہے ہیں.
بہت سارے بچے کمانا شروع ہو گئے ہیں. بالکل نیا اسکول ہے, 1.5 سال پرانا ہے, تھوڑا سا ٹائم دیجئے انشاءاللہ کر کے. ایک بات جو میں آخر میں سمجھنا چاہوں, کتنا مشکل ہے یہ کرنا, آپ انڈیویجول لیول پہ آپ کر رہے ہیں, بچوں کا اتنا مشکل نہیں ہے بچوں کا. اس کا مطلب جو حکومت کے لیول پہ یہ انیشیٹیوز نہیں لیے جا رہے ہوتے. بہت خوشی کی بات ہے, میں آج اسلام آباد میں ہوں, میں ایک MOU میں نے سائن کیا ہے منسٹری آف ایجوکیشن کے ساتھ. اسلام آباد کے لیے پہلا کوسار مارکیٹ میں اسکول شروع ہو گیا ہے. آپ لوگ کو دعوت ہے 3 بجے سے 6 بجے تک. وہاں پہ گورنمنٹ اسکول کے 40 بچے سے 20 سے 40 بچوں کی ہم نے ٹریننگ روزانہ بیسس پہ شروع کرا دی. وہی کریکولم جو ہمارے اسکول میں پڑھایا جاتا ہے چارج کر کے, وہی وہاں پر مفت میں پڑھایا جا رہا ہے گورنمنٹ کے لیول پہ. اس کو 3 مہینے میں وہ لوگ دیکھیں گے کہ کیا ہوتا ہے. پھر انہوں نے مجھے بار بار کہا جتنے اسکول چاہیے. میں نے کہا بھائی میں جتنے ہو سکتے ہیں آہستہ کر سکتے ہیں اور باقی خود بھی کریں obviously. اس کے علاوہ ہم نے اپنے سارے اسکول کا کریکولم اوپن سورس کر دیا, میننگ کہ کوئی بھی اسکول اس کا کاپی کر سکتا ہے. rehanschool.net/copy کاپی پہ جائیں, ہماری کاپی کر لیں, آپ جائیں خوشی سے, ہم بس کریں صحیح کریں. کیوں آپ اپنے بچوں کو ایسے زمانے کے لیے تیار کر رہے ہیں جو ٹیکسی ڈرائیور ہی بنائے گا. ہمارے جو گول ہیں یہ سمجھ لیجئے کہ ہم نے بچے سے 10 ملین لوگوں پہ پازیٹیو امپیکٹ بنانا ہے. ہمارے بچے کی ٹی شرٹ پہ لکھا ہوتا ہے آئی ایم بیکمنگ دا نیکسٹ عید ہی. ہم نے نیکسٹ لیڈر بنانے. ہمارے پاس کوئی انسان ایسا نہیں ہے جو پانی کا پرابلم کے لیے کہ میں ٹھیک کروں گا, بجلی کے پرابلم کے لیے میں ٹھیک کروں. کون ہے؟ کوئی بتا سکتا ہے؟ نہیں ہے. Nobody. تو وہ بچے بچپن سے ہم ان کے نام میں لاسٹ نیم لگا کے دیں تو تم پانی کا پرابلم سی کرو, تم پانی والے ہو, تم بجلی والی ہو, تم گارڈن والی ہو, تم کلائمیٹ والی ہو. اسی کی تیاری کراتے ہیں روزانہ کی بیسس پہ. دنیا کے ایکسپرٹ سے ان کو ویڈیو دکھاتے ہیں, وہ ویڈیو وہ خود بناتے ہیں, پھر اس ایکسپرٹ کو ٹیگ کرتے ہیں, پھر اس سے ریکویسٹ کرتے سر میں آپ کا آدھے گھنٹے کا انٹرویو لے لوں. پوڈ کاسٹ اسے کرتے ہیں. ہماری جو ٹاپ اسٹوڈنٹ ہے جو 1.5 سال سے 450 پوڈ کاسٹ ایپیسوڈ کر چکی ہے 16 سال کی عمر میں. واو. 12 سال والے جو ہیں وہ ایک صاحبہ امریکہ سے وہ یہاں آ گئی ان کے لیے کہ جی آئی ایم سو امپریس ود دس ینگ مین. تو اسی طرح سے اب جب یہ بچہ ہمارے پاس اس وقت تقریباً 200 کی اسٹرینتھ ہے. صحیح. میرا یہ خیال ہے کہ اگلے 1 سال میں ہم بہت ساری آپ کو ہیروز دکھانا شروع کر دیں گے. انشاءاللہ اینڈ وی ریئلی وش کہ اس کو اور ریپلیکیٹ کیا جا سکے اور زیادہ ریفائن ہو سکے, کیونکہ ظاہر ہے ساتھ ساتھ اور بہتری آتی چلی جاتی ہے. ریحان صاحب تھینک یو فار جوائننگ اس ٹوڈے. نائس میٹنگ یو. اور ظاہر ہے یہ سسٹم بہت اچھا ہے جس پر وہ خود کام کر رہے ہیں, اور یہ بھی اچھی بات کہ اب گورنمنٹ کے ساتھ بھی کولیبریشن ہو رہی ہے, اور ایک اسکول سے ہی صحیح لیکن بہرحال یہ سسٹم آغاز اسلام آباد میں بھی ہو چکا ہے. بریک کی طرف بڑھیں گے, بریک سے واپس آئیں گے, ساتھ رہیے. ویلکم بیک. میڈیکل کے شعبے میں ترقی کے ساتھ ہم دیکھ رہے ہیں کہ اوسط جو عمر ہے اس میں اضافہ ہوا ہے. عمر رسیدہ افراد یعنی سینئر سٹیزنز ان کی تعداد بڑھ رہی ہے. 2020 تک 60 سال سے زائد عمر کے افراد کی تعداد 1 ارب تھی, اور اندازہ کہ 2040 تک یہ تعداد 1.40 ارب تک پہنچ جائے گی. بڑھتی عمر کے ساتھ بزرگوں کی دیکھ بھال کے مسائل, اس میں ہم جب بات کرتے ہیں بالخصوص عمر رسیدہ افراد کی جو کہ نفسیاتی مسائل جیسے انگزائٹی, ڈپریشن اس کا سامنا رہتا ہے, ایسے بہت سے اور معاملات ہیں جن سے وہ گزر رہے ہوتے ہیں. ہم اس میں بات کریں گے. ہمیں جوائن کے ڈاکٹر محمد عارف صاحب نے, ڈائریکٹر منسٹری آف ہیومن رائٹس. سر کیسے ہیں آپ؟ جی بہت شکریہ. جب ہم عمر رسیدہ افراد کرتے ہیں ظاہر ہے اس میں ہم دیکھتے ہیں کچھ لوگوں کے ساتھ تو انگزائٹی, ڈپریشن جیسی چیزیں جڑ جاتی ہیں, بس کچھ لوگوں کے ساتھ نہیں بھی ہوتی. کیا ایسا معاملہ ہوتا ہے, کیا ایسی گڑبڑ ہوتی ہے, کیسے فیکٹرز ہوتے ہیں جو کہ کنٹریبیوٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ ایک جو کہ چیز نارمل رہنی چاہیے وہ نارمل نہیں رہتی؟ اس چیز الزائمر ہے, بہت سی اور چیزیں ان کو تنگ کرنا شروع کرتی ہیں. اس میں دیکھیں وہ انگریزی کہاوت ہے کہ چائلڈ از فادر آف مین, کہ یہ چیزیں پہلے سے مینیج کرنے والی ہوتی ہیں, اس لیے اس کے لیے اویئرنیس دینا بڑی ضروری ہے. اور وہ جن کی امیونٹی اسٹرانگ ہے, جن کا سوشل سیٹ اپ جو ہے معاشرتی جسے میل ملاپ کہتے ہیں, ریلیشن شپ کہتے ہیں, وہ اپنی یوتھ ایج میں یا ارلی اولڈ ایج میں بہتر ہوتا ہے تو وہ سروائیو زیادہ کرتے ہیں. سیکنڈلی آپ کی غذا پہ بھی منحصر ہے کہ آپ کی ڈائٹ کیسی رہی اور آپ کا ورکنگ آورز کس طرح رہے, آپ نے اپنا ٹائم کیسے سپینڈ کیا, تو اس کے مطابق ہی آپ کی امیونٹی بھی اسٹرانگ ہوتی ہے اور آپ کی ریزسٹنس جو ہے مزاحمت بیماریوں کے خلاف, سائیکولوجیکل ڈس آرڈرز کے خلاف وہ مضبوط ہوتی ہے. لوگوں کا رویہ, ڈسکریمنیشن, لوگوں کا رویہ ارد گرد جو ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ بزرگ ہیں, بعض اوقات کہتے ہیں ایکسکلوڈ کر دیتے ہیں ڈسکشن سے, فیصلوں سے, فیملی کے اندر سے یہ چیز شروع ہو جاتی ہے کہ یہ تو بوڑھے ہیں اب ان سے کیا پوچھنا, کسی اور کی بات. لیکن ہاں کچھ جگہ پہ ہم فیملی سسٹم ہمیں بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ بزرگوں کی سب سے پہلے سنی جا رہی ہوتی ہے. جہاں نہیں سنی جا رہی ہوتی وہاں پر کون کون سے نفسیاتی مسائل سامنے آ رہے ہوتے ہیں؟ ایگزیکٹلی. سب سے پہلے تو وہاں پہ جب آپ کو فیل آف ریجیکشن آتی ہے کہ آپ کو کوئی سن نہیں رہا, آپ کے ایموشنز سپریس ہوتے جاتے ہیں, یہ ڈپریشن کی طرف لیڈ کرتے ہیں.
پھر ڈپریشن ایک رسک فیکٹر ہے الزائمر کا، اور الزائمر جو ہے بڑا لیتھل ہے فار ڈیمنشیا. تو اب ڈیمنشیا میں کیا ہوتا ہے کہ وہاں آپ کا جو پورا کوگنیٹو سسٹم ہے، تھنکنگ پروسیس ہے، میموری ہے، وہ ساری ڈسٹرب ہو جاتی ہے. تو اس لیے یہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ آپ نے ان بزرگوں کو انگیج رکھنا ہے. اس کے لیے ماڈرن دنیا میں تو سوشل سکل ڈیولپمنٹ کے کورسز کرائے جاتے ہیں کہ لائک آپ نے ایموشنز کو کیسے کنٹرول کرنا ہے، آپ نے اپنے ٹائم کو کیسے اسپینڈ کرنا ہے. اور امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ اس میں ڈفرینٹ ٹیکنیکس ہیں. جیسے ایک ٹیکنیک ہم اسے کہتے ہیں کہ اسرٹیو سوشل ٹیکنیک، کہ آپ نے بزرگوں کو بھی بتانا ہے کہ آپ کے بھی رائٹ ہیں کہ یو مسٹ بی ہرڈ. آپ کے رائٹ ہیں کہ یور ایموشن مسٹ بی ریسپیکٹڈ. آپ کے رائٹ ہیں کہ یو مسٹ بی کیئرڈ فار. تو اس میں ٹریننگ بزرگوں کی بھی بڑی ضروری ہے تاکہ سب سے پہلے تو ریکگنائز کریں اپنے رائٹس کو. تو یہ چیزیں جب آپ لے کے کیری کرتے ہیں تو ایک تو وہ خود اپنے لیے اپنی آواز بنتا ہے بزرگ جو ہے. سیکنڈلی اس میں کمیونٹی کا بڑا رول ہے. ہم چونکہ انڈیویجول ہر گھر میں شاید ترویج کرنا اتنا ممکن نہیں ہوتا، لیکن ہر سوسائٹی میں آپ نے دیکھا کہ فلاحی کام کرنے والے لوگ بھی موجود ہوتے ہیں. اگر ہم گورنمنٹ کے پوائنٹ آف ویو سے بات کرتے ہیں تو جو یونین کونسل کا سیٹ اپ ہے، ہمارے لوکل گورنمنٹ کا سیٹ اپ، یہ بہت ہی اچھا سیٹ اپ ہے. اسی کے تحت ایک ثالثی کونسل ہے فیملی میٹرز کو ڈسکس کرنے کے لیے. وہیں پہ آپ اس طرح کی ایلڈرلی لوگوں کے لیے بھی وہ کمیونٹی اپنا رول پلے کر سکتی ہے. پھر کچھ لوگ ہوتے ہیں جسے ہم اوپینین لیڈرز کہتے ہیں، جس میں امام مسجد صاحب ہو گئے، اسکول کے ٹیچرز ہو گئے، اور پوسٹ آفس کے انچارج ہو گئے، وہاں جو بیسک ہیلتھ یونٹ ہے وہاں کا جو ہیلتھ کا سٹاف ہے، فیمیلز کے لیے لیڈی ہیلتھ ورکرز ہوں گی، لیڈی ڈاکٹرز ہو گئیں، ڈاکٹر صاحب ہو گئے. تو یہ کی پلیئر ہوتے ہیں کمیونٹی کو موبیلائز کرنے کے لیے. پھر تحصیل لیول پہ اگر ہم پاکستان کی ایگزامپل لیتے ہیں تو تحصیل پاپولیشن آفیسز ہوتے ہیں اور ان کے موبیلائزرز ہوتے ہیں. تو ان لوگوں کو میں کہوں گا کہ وہ اپنا رول پلے کریں. جو ایلڈرلی لوگ ہیں، جو بزرگ لوگ ہیں، اس کے لیے کمیونٹی کو سینسٹائز کریں کہ کیوں ان کی کیئر بڑی ضروری ہے. سب سے امپورٹنٹ یہی بات ہے کہ آپ اویئرنیس تو جنریٹ کریں نا، تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ. اور اس کا جو ڈائریکٹ بینیفٹ یہ ہے کہ جیسے بہت سے لوگوں میں شاید وہ شعور نہیں ہے یا وہ ادراک نہیں رکھتے، اور وہ سم ٹائم بزرگوں کو بوجھ سمجھنا شروع کر دیتے ہیں، اور وہ ٹائم پہ ان کا علاج نہ کر کے، ان پہ توجہ نہ دے کے، تو بطور اٹینڈنٹ جو ہے اپنے لیے بھی پھر زیادہ مسائل پیدا کرتے ہیں، اور اس بزرگ کے لیے بھی وہ زیادہ مسائل کی وجہ بنتی ہے. کہ نارملی جب ڈاکٹر کے پاس بھی جائیں، ڈاکٹر نہیں جو ایج ریلیٹڈ ہے، جی ایج ان کی ایسی ہو گئی، پھر جو اٹینڈنٹس ہوتے ہیں، جو فیملی ممبرز ہوتے ہیں، وہ بھی اتنا زیادہ ان کو ہاسپٹلس نہیں لے کر جا رہے ہوتے، چیک اپ نہیں کرا رہے ہوتے، اتنی کمپلائنس نہیں کر رہے ہوتے ان کے میڈیکل کنڈیشنز کو دیکھتے ہوئے. یہ بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہم ریز کر رہے ہیں کہ بڑا ضروری ہے کہ آپ ان کو ٹائم ٹو ٹائم چیک اپ کرائیں تاکہ ان کی جو بھی ایشوز ہیں اس کو مینیج کیا جا سکے. اس کی اویئرنیس کے لیے بھی کچھ ہو رہا ہے کام؟ بالکل اویئرنیس کے لیے بھی ہو رہا ہے. میں تھوڑا سا آپ کی بات کو ایکسٹینڈ کروں گا کہ ناؤ وی آر لیونگ ان اے سائنٹیفک ایرا اینڈ وی آر بلیسڈ ون، کہ اب میڈیکیشن بہت اچھی اویلیبل ہے. اب بزرگوں کو وہ خطرہ نہیں رہا کہ ان کو اگر کہ میڈیکل پرابلم ہوا تو وہ شاید سالو نہیں ہو سکے گا، لیکن جو اصل ڈینجر ہے، جو خطرہ ہے، وہ ان کو جو سوشل رویے ہیں ہمارے معاشرتی، اس سے ہے. سوشل ایڈجسٹمنٹ یا جسے سوشل اڈیپٹیشن کہتے ہیں، اس کی ضرورت ہے. اس میں ایک یہ بھی ہے کہ انہیں فائنینشیل معاملات سے تھوڑا سائڈ پہ کر دیا جاتا ہے گھر کے، اسپیشلی وہ فائنینشلی ڈیپینڈنٹ ہو جاتے ہیں. آپ دیکھیں نا کہ جو ولنریبل پاپولیشن کو اگر اوور آل دیکھتے ہیں، جس میں بزرگ ہیں، خواتین ہیں اور بچے ہیں، ان تینوں کو ہم ڈیسیژن میکنگ سے آؤٹ رکھتے ہیں. ان تینوں کو چونکہ وہ جب تک پھر فائنینشیل لیبلٹی بھی سم ٹائمز لگنا شروع ہو جاتے ہیں. اور اس پہ اگر آپ ادب کی دنیا میں جائیں تو لٹریچر میں بہت کچھ لکھا گیا، پوسٹ وار لٹریچر اسپیشلی، اور ڈیتھ آف اے سیلز مین ایک امریکن رائٹر کا بہت اچھا وہ ناول ہے، وہ اسی تھیم پہ بنا ہوا ہے کہ ایک وہ بزرگ ہوتا ہے اور سیلز اور مارکیٹنگ کا کام کرتا ہے، ان ہز یوتھ لائف جو ہے وہ بڑا ایکٹیو ہوتا ہے، کمپنی بھی اس کو سر پہ بٹھاتی ہے، بچہ بھی سر پہ بٹھاتا ہے، فیملی بھی. تو وین ہی از گوئنگ ٹو بی ایج آف ریٹائرمنٹ، تو وہ پھر کمپنی کو بھی وہ بوجھ لگنا شروع کر دیتا ہے، اور وہ گھر والوں کو بھی اور بچوں کو بھی. تو یہ ایشوز اس لیے آتے ہیں کہ آپ کا وہ جو سوشل اویئرنیس نہیں ہے، اور اس کی بڑی ضرورت ہے.
दूसरी बात यह है कि इन बुजुर्गों के लिए आपने कोई अल्टरनेटिव चीज़ें भी ढूंढनी है। जैसे मैं पहले कह रहा था ना कि सोशल स्किल आपने देने हैं कि वो फारिग औकात में कोई चीज़ करते रहें। और हदीस पाक का मफहूम है कि कहते हैं कि एक दफ़ा एक नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुजरे तो एक सहाबी बैठे हुए थे, कुछ भी नहीं कर रहे थे, तो आपने नागवारी से गुजर गए। दूसरी दफ़ा वो आया तो वो तिनके से ज़मीन खोद रहे थे, तो आप मुस्कुराए और आपने कहा वो खाली बैठने से ये करना बेहतर है, कुछ ना कुछ करते रहे। एग्जैक्टली। तो वो सोशल स्किल्स डेवलप करने की बड़ी हमारा माइंडसेट भी वैसे चेंज होना चाहिए। रिटायरमेंट की तरफ जाते हैं तो इनफैक्ट बच्चे भी ये कहना शुरू कर देते हैं कि नहीं आप रहने दें, हम हैं कमाने वाले, बस आप रेस्ट करें। अब इंसान कितनी रेस्ट कर सकता है? इवन बच्चों में उस शख्स को जो जिससे थ्रू आउट जो है वो काम में वो अपने आप को मसरूफ रखता है। एग्जैक्टली। इवन के बच्चों पे जैसे मैंने कहा कि चाइल्ड इज फादर ऑफ द मैन, के बच्चों में ही आज से उसने बूढ़ा होना है। उसको अभी से हमारे यहाँ जो आम लाड प्यार का रिवाज है, कल्चर है, हम कहते हैं कि जी पानी भी अम्मा ला के दे देगी, या घर में करने वाली जो चाची बैठी है, मेड बैठी है, वो ला देगी, या अगर बड़ा भाई या बड़ी बहन है तो वो छोटे को पानी ले आओ। तो उनको खुद से आदत हमने नहीं डाली, और ये प्रॉब्लम ओल्ड एज में आके फिर मल्टीप्लाई कर जाते हैं। बिल्कुल, फिर वो बड़ी लायबिलिटीज की शक्ल में तो इसलिए पहले से ही मैनेज करना है, टाइमली मैनेज करना है। एक तो ज़ाहिर है जब हम टाइमली मैनेज करने की बात करें कि जब वो सेज की तरफ जा रहे होते हैं तो पहले से ही मेडिकल कंडीशंस को देखते हुए चीज़ों को मैनेज करना, और अगर उससे भी हम पीछे जाएं तो आपकी जनरल जो रूटीन होती है उसमें आपका खाना पीना, आपका रहन सहन, आपका सोशल सर्कल वैसा होना चाहिए कि फिर जो बढ़ती उम्र में ख़तरात होते हैं ना, डिमेंशिया के, अल्जाइमर के, ये रहें ही ना। एंड देन अगेन जो फाइनेंशियल मामलात हैं, जो डिसीजन मेकिंग के मामलात हैं, इन्वॉल्व रखें उनको एक्सक्लूड ना करें किसी भी डिस्कशन से, उनकी राय लें, बड़ी इंपॉर्टेंट होती है। दुआओं के साथ साथ राय भी इंपॉर्टेंट है। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया, साथ मौजूद थे, हमसे अहम मौजूद पर गुफ्तगू कर रहे थे। नाज़रीन, इसी के साथ आज के प्रोग्राम से इतना ही, दोबारा मुलाकात कल करेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।